वेलकम बैक। आगाज में आपको बताएं, मौत बांटते ट्रेलर अब भी कराची की सड़कों पर रवा दवा है। ट्रेलर ने एक और जान ले ली है। साइट एरिया में मोटरसाइकिल सवार मियां बीवी को टक्कर, खातून मौके पर दम तोड़ गई हैं। तफसीलात बताएंगे सलमान लोधी हमारे साथ मौजूद हैं। आगाह कीजिए सलमान। देखिए, साइट एरिया गनी चौरंगी के करीब तेज रफ्तार ट्रॉलर ने मोटरसाइकिल सवारों को हिट किया है। मोटरसाइकिल पर सवार मियां बीवी जो जा रहे थे हादसे का शिकार बने और फायजा अमजद मौके पर ही इंतकाल गई। इनका शौहर अमजद अली इस वाकये में जख्मी हुआ है। पुलिस मौके पर पहुंची तो ट्रॉलर ड्राइवर मौके से फरार हो गया। पुलिस ने ट्रॉलर को तहवील में लेकर थाने मुंतकिल कर दिया। पुलिस कहती है ड्राइवर की गिरफ्तारी की कोशिशें की जा रही हैं। ठीक, बहुत शुक्रिया सलमान। कराची में ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी और हादसात रोकने के लिए आईजी सिंध का इजलास। कवानीन पर अमल दरामद के लिए इन्फोर्समेंट यूनिट बनाने का फैसला कर लिया गया। पाड़ा चनार में अमन मिशन एक कदम और आगे, कुरम में फरीकैन के मोर्चे खत्म करने का हुक्म जारी कर दिया गया। डिप्टी कमिश्नर ने बताया है लोअर कुरम, खारकली और बालिश खेल में तमाम मोर्चे और बंकर मिसमार किए जाएंगे। आज से खारकली और बालिश खेल में मोर्चे और बंकर मिसमार करने की कार्रवाई शुरू होगी। डिप्टी कमिश्नर ने मुतालिका महकमों को अमला और मशीनरी फराहम करने की हिदायत कर दी। नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। एपिक्स कमेटी और ग्रैंड जिरगे ने जिले भर में मोर्चे और बंकर्स खत्म करने का फैसला किया था। विफाक ने हर दौर में सिंध से सुतेला सलूक किया। वसाइल नहीं मिलते तो मसाइल भी हल नहीं होते। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने मली नदी के साथ शाहर भुट्टो के पहले हिस्से का इफ्तिताह कर दिया। बिलावल ने कहा सिंध के वसाइल किसी ना किसी बहाने रोके जाते हैं। बिलावल भुट्टो का कहना था कराची का पानी और इंफ्रास्ट्रक्चर का मसला अब निजी शोबे से मिलकर हल करेंगे। मुज़ाकरात सबूताश करने का मेरा कोई इरादा नहीं। चाहता हूँ सियासी कुव्वतों में गुफ्तगू हो, दुआ भी है हल निकल आए, लेकिन उम्मीद नहीं। मुज़ाकरात से कोई हल निकलेगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की प्रोग्राम एतराज़ है में गुफ्तगू। कहा पीटीआई की नीयत पर शक है। पीटीआई ने अपना किबला वाशिंगटन को बना लिया है। ये लोग समझते हैं ट्रंप इंतजामिया का एजेंडा नंबर 1 बानी पीटीआई होगा। अमरीका का दबाव आएगा तो पाकिस्तान अपने मफादात के मुताबिक फैसला करेगा। मेरा बिल्कुल ये इरादा नहीं है। अगर ये हो तो मैं बिल्कुल बरमला कहूँ कि ये मुज़ाकरात जो है इनको नाकाम होना चाहिए। मैं तो चाहता हूँ कि पॉलिटिकल कुव्वतों में मुज़ाकरात जारी रहें। मुझे इनकी नीयत पे शक है। इन्होंने तो अपना किबला बना लिया है वाशिंगटन, और ये 20 जनवरी का कर रहे हैं इंतजार कि इस सूरत हाल में इन पे कौन एतबार करे। आवाजें मार रहे हैं। अमेरिकन नई जो एडमिनिस्ट्रेशन आ रही है उसको दुहाई दे रहे हैं कि हमारे साथ ये हो रहा है, हमारे साथ ये हो रहा है। इनका ख्याल है कि सबसे पहले एजेंडे पे नंबर 1 आइटम ही उनका इमरान। उन्होंने तो यही बिलीव किया हुआ है कि हमारी बातचीत हो गई हुई है, मुकमका हो गया हुआ है हमारा, और सबसे पहले आपका ही बात होगी। पाकिस्तान ने अपने मफाद में फैसले करने हैं। हमने कई दफा कई इक़्तिदार आते देखा, जाते देखा, इसमें कोई परमानेंस नहीं है। ये असेंबली, ये हुकूमत 5 साल मुकम्मल कर रही है। बिल्कुल जी। अगर 5 साल मेरी सोच में या मेरी असेसमेंट में ना मुकम्मल कर रही होती, जो स्ट्रेटेजी जो है हमारी डिफरेंट होती। पीटीआई रहनुमा सद कैसर कहते हैं मरियम नवाज ख्वाजा आसिफ मुज़ाकरात नाकाम बनाने की कोशिश कर रहे हैं। हमने अपने मुतालबात में काफ़ी कमी की ताकि मुल्क आगे बढ़े। जहन से निकाल दें हम किसी दबाव में आएंगे। मुज़ाकरात चाहते हैं इसलिए बात करने में एहतियात कर रहे हैं। मरियम नवाज और ख्वाजा आसिफ जिस तरह बातें कर रहे हैं, कोशिश कर रही है कि हर मुमकिन तरीके से इस मुज़ाकरात को जो है नाकाम बनाया जाए। जो हमारे मुतालबात थे उसमें हमने काफी कमी की ताकि मुल्क आगे बढ़े। ये जहन से आप निकाले कि हम किसी दबाव में आएंगे, क्योंकि हमारे कमिटमेंट है नेगोशिएशन की, इसलिए हम एहतियात कर रहे हैं बात करने में। स्पीकर अयाज सादिक ने बानी पीटीआई से कमेटी की मुलाकात से हाथ खींच लिया। कहते हैं पीटीआई मुज़ाकराती कमेटी की बानी से मुलाकात कराना उनकी जिम्मेदारी नहीं, हुकूमत ये मुलाकात कराएगी। मुज़ाकराती कमेटियों का इजलास तलब करने के लिए ऑपोजिशन या हुकूमत में से किसी से राबता नहीं किया। स्पीकर अयाज सादिक ने यह भी कहा 4 जनवरी को असद कैसर से टेलीफोनिक गुफ्तगू में वाज़ेह कर दिया था। बानी पीटीआई से मुलाकात का मुतालबा हुकूमत तक पहुँचा दिया है। तहरीक इंसाफ के रहनुमा राना सनाउल्लाह और हुकूमती अकाबरीन से बराह रास्त भी बात कर सकते हैं। हुकूमत और इत्तेहादी फैसला कर ले मुलाकात हो सकती है या नहीं। फरीकैन जब कहेंगे 1-2 दिन के नोटिस पर वो इजलास बुलाने को तैयार हैं। वज़ीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी कहती हैं दोस्त मुल्कों को भी पता है फितना कौन है। फितना इस वक्त अडियाला जेल में है। फूंकों और तावीज़ गंडों की हुकूमत थी तो सिर्फ तबाही थी। इक़्तिदार में थे तो कहते थे एनआरओ नहीं देंगे। आज घुटनों के बल एनआरओ मांग रहे हैं।
بیرسٹر علی ظفر کہتے ہیں پی ٹی آئی تحریک سے ہے اور جہاد کر رہی ہے. بانی نے کہا آزادی کی آواز اٹھائیں، مسلح مزاحمت نہیں. حکومت ماضی چھوڑے، اصولوں پر بات کرے. اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد بولے گنڈا پور سے پہلے پرویز خٹک لشکر کشی کرتے رہے. بانی پی ٹی آئی انتشار کی سیاست کرتے رہے ہیں، آپ تعصبات سے نکلے تو بات ہوگی. جہاد کم از کم پی ٹی آئی کر رہی ہے، اور پی ٹی آئی کو میں ایک پولیٹیکل پارٹی نہیں سمجھتا، ایک یہ تحریک ہے. خان صاحب سے پوچھا میں نے، انہوں نے کہا کہ آپ آواز اٹھائیں رول آف لا کے لیے، آپ آواز اٹھائیں آزادی کے لیے، لیکن آرم ریزسٹنس نہیں. خیبر پختونخوا سے یہ ابھی تولی امین آ رہے ہیں. پہلے میں نے پرویز خٹک صاحب کو بھی انہی مسلح جتھوں کے ساتھ لشکر کشی کرتے دیکھا. حکومت چاہے آپ پنجاب کی کریں یا سینٹر پہ کریں، وہ انوالوڈ ہیں اس سارے معاملے میں، اور وہ دوسری طرف دیکھ رہے ہیں. بے شک کہتے رہیں کہ آپ مذاکرات کریں، آپ بات چیت کریں، ہم اس کو ریزالو کریں گے، لیکن حقیقت کچھ اور ہے. پوری ایک ڈیڑھ دہائی کی اس انارکسٹ پولیٹکس کے ساتھ اگر کسی ایک آدمی کو ایسوسیٹ کر سکتا ہوں تو وہ صرف عمران خان ہیں جن کا یہ ذکر کر رہے ہیں. ماضی میں جانے کی بات کرتے ہیں ہمارے اوپوننٹس، وہ سولوشن نہیں ہے. سولوشن یہی ہے کہ اگر آپ واقعی ہی بات کرنا چاہتے ہیں پرنسپلز پہ اور اصولوں پہ تو آ جائیں، ہم ویلکم کرتے ہیں. مزاحمت کے ساتھ مقبولیت جڑی ہوئی ہوتی ہے. یہ مقبولیت ذوالفقار علی بھٹو کے حصے میں بھی آئی، یہ مقبولیت میاں نواز شریف کے حصے میں بھی آئی، یہ مقبولیت عمران خان کے حصے میں بھی آئی. اپنے تعصبات کو پیچھے رکھے، اس سے باہر نکل کے بات کرے. مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں پی ٹی آئی نے مذاکرات پر اعتماد میں نہیں لیا. ناجائز طور پر ہم مذاکرات پر تیار ہیں، نہ مفاہمت پر. مدارس اپنے نظام تعلیم میں کوئی سرکاری مداخلت تسلیم نہیں کرتے. صوبے فوری بل کو مینوان اسمبلیوں سے پاس کرائیں. خالد مقبول صدیقی نے میرے گھر آ کر مدارس ایکٹ کو سمجھنے کی کوشش کی. وزیر تعلیم ضرور ہیں لیکن ان کے گھر زیر تعلیم ہیں. راون کے علاقے کنگ ٹاؤن سے 2 افراد کی لاشیں ملی ہیں جنہیں فائرنگ کر کے قتل کیا گیا ہے. مقتولین کی شناخت محمد ندیم اور انتظار کے نام سے ہوئی. ادھر کرک میں ٹریلر نے مسافر وین کو کچل ڈالا. 12 افراد جاں بحق اور 25 زخمی ہو گئے. بریک فیل ہونے سے ٹریلر گاڑیوں سے ٹکرایا. ٹریلر پر رکھا کنٹینر مسافر وین پر جا گرا. کئی گاڑیاں بھی زد میں آئیں. لاشوں اور زخمیوں کو گاڑیاں کاٹ کر نکالا گیا. بلوچستان کے علاقے میں کوئلے کی کان میں حادثے کے بعد ریسکیو آپریشن جاری. 8 کارکنوں کو تاحال نہیں نکالا جا سکا. پی ڈی ایم اے نے بتایا ہے اب تک 4 لاشیں نکالی جا سکی ہیں. دوسرے راستے سے محکمہ مائنز اور کارکنوں کی ٹیم 3900 فٹ تک پہنچ گئی. گیس کے باعث ریسکیو کے دوران ایک شخص بے ہوش ہو گیا. دھماکے سے کان میں ٹرالی کے تار جل گئے. کوئلے کے کان دھماکے سے پھٹنے پر 12 کارکن پھنس گئے تھے. حادثے پر محکمہ مائنز نے کان مالک کے خلاف قانونی کارروائی کا فیصلہ کر لیا. چیف مائنز انسپیکٹر نے ضلع انتظامیہ کو مقدمہ درج کرنے کے لیے خط لکھ دیا جس میں کہا کول مائنز کمپنی نے حفاظتی اقدامات نہیں کیے. صوبائی وزیر معدنیات شعیب نوشیروانی نے کہا ہے ذمہ داروں کو کٹہرے میں لائیں گے. کراچی میں فائرنگ کے واقعات کا سلسلہ تھم نہ سکا. مختلف علاقوں میں رواں سال کے ابتدائی 11 روز کے دوران 12 افراد گولیوں کو نشانہ بنے. جاں بحق ہونے والوں میں خواتین بھی شامل ہیں. اس بارے مزید جانیں گے عدنان راجپوت سے. عدنان، آگاہ کیجیے گا اس بارے میں. ہاں جی بالکل، کراچی شہر میں فائرنگ کے واقعات ہیں جو تھمنے کا نام نہیں لے رہے. رواں سال کے پہلے مہینے کے 11 روز کے دوران نامعلوم افراد نے 12 افراد کو قتل کر دیا. ہم اس وقت چھیپا سرد خانے پہ موجود ہیں. ترجمان چھیپا چودھری شاہد ہمارے ساتھ موجود ہیں. مزید ان سے جانتے ہیں. کراچی کے مختلف علاقے ہیں جس میں گگر پھاٹک ہے، کورنگی کا ایریا ہے، لانڈی کا ایریا ہے، اورنگی ٹاؤن کا ایریا ہے، ملیر کا ایریا ہے، قائد آباد کا ایریا ہے. ان میں آپسی جھگڑا بھی ہے، ڈکیتی مزاحمت بھی ہے، نامعلوم سم سے لگنے سے گولی بھی جو جاں بحق ہوئے. ٹوٹل یہ 12 افراد جاں بحق ہوئے کراچی بھر میں اس 11 دنوں میں، اور 60 کے قریب لوگ زخمی ہیں. شہر کے مختلف علاقے ہیں جن میں فائرنگ کے واقعات پیش آئے ہیں. فائرنگ کے نتیجے میں 12 افراد قتل ہوئے. زخمی ہونے والے افراد کی جو تعداد ہے وہ 60 بتائی جا رہی ہے، جس میں خواتین اور مرد بھی شامل ہیں. جی، وزیر اعظم شہباز شریف کا بے نظیر بھٹو کو خراج عقیدت. مریم نواز کی سیاسی خدمات کا بھی ذکر. اسلام آباد میں مسلم لڑکیوں کی تعلیم پر بین الاقوامی کانفرنس سے خطاب میں کہا اگلی دہائی کے دوران لاکھوں کی تعداد میں لڑکیاں برسرے روزگار آئیں گی. وہ نہ صرف اپنی ذات، اپنے خاندان اور اپنے قوم کو ہی غربت سے نہیں نکالیں گی بلکہ عالمی معیشت بہتر بنانے میں بھی اپنا کردار ادا کریں گی. خبر آپ کو دیں گے کراچی سے. میئر کراچی مرتضیٰ وہاب اچانک واٹر کارپوریشن ہیڈ آفس پہنچ چکے ہیں. میئر کراچی مرتضیٰ وہاب
1334 हेल्प लाइन के दफ्तर अकेले पहुंचे हैं। संजय साधवानी हमारे साथ हैं, उनसे मजीद जानेंगे। संजय, आगाह कीजिएगा इस बारे में। हाँ जी बिल्कुल, मैं कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा आपने अचानक से रात के वाटर कॉर्पोरेशन के हेड ऑफिस पर उन्होंने छापा मारा है और जो हेल्पलाइन नंबर पर मौजूद जो स्टाफ है उनसे ब्रीफिंग ली है और ये हिदायत दी है कि जो गटर के ढक्कन के मामला चल रहे हैं उनको संजीदा से लिया जाए। अगर कोई शहरी गटर के ढक्कनों के मुतालिक शिकायत करता है तो उसका फौरी तौर पर अजाला किया जाए और ये ढक्कन फौरी तौर पर लगाए जाएं। एक क्लिक पर सारी मालूमात जो है वो तलाम की गई है और उन्हें बताया गया है कि आज के दिन शहरियों ने कहाँ पर किन इलाकों में गटर के ढक्कनों के मुतालिक शिकायत की है और उन्हें हल करने के लिए वाटर कॉर्पोरेशन के अमले ने कोशिश की है। मेयर कराची का ये कहना है कि कोशिश की जाए कि शहर में जिन जिन जगहों से शिकायत आए वहाँ पर बगैर सिफारिश के फौरी तौर पर गटर के ढक्कन लगा दिए जाएं। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया। संजय साधवानी हमारे साथ मौजूद थे। मेयर मुर्तज़ा वहाब अचानक वाटर कॉर्पोरेशन हेड ऑफिस पहुंच गए। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब 1334 हेल्पलाइन के दफ्तर अकेले पहुंचे। हेल्पलाइन सेंटर अमले से मैनहोल ढक्कनों की शिकायत पर ब्रीफिंग ली। शहरियों की शिकायत का अजाला बगैर सिफारिश के होना चाहिए, ये कहना था मेयर कराची का। डाटा जमा होना चाहिए, एक क्लिक पर मालूम हो कि कब कहां क्या हुआ। गवर्नर हाउस कराची में पहली गवर्नर समिट का इनेकाद। मेजबान गवर्नर कामरान टिसोरी ने कहा, सबको समझना होगा पाकिस्तान पहले, हमारी सियासत बाद में है। तमाम सूबों के गवर्नर्स ने समिट को खुशाइंद करार दिया। सूबों के दरमियान राबतों के फरोग के लिए किरदार अदा करने का अज़्म दोहराया। रिपोर्ट कर रहे हैं राफे हुसैन। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी ने तारीख रकम कर दी। गवर्नर हाउस में मुल्क की तारीख की पहली गवर्नर समिट मुनक्किद कर डाली। चारों सूबों के गवर्नर्स और गवर्नर गिलगित बल्तिस्तान ने शिरकत करके सूबों के दरमियान बाहमी राब्ते बढ़ाने, अवाम और सूबे की खिदमत करने और मुल्क की मईशत और तरक्की में अपना किरदार अदा करने के अज़्म का अहाता किया। समिट के मेजबान कामरान टिसोरी कहते हैं कि जब बात रियासत और मुल्क की आए तो सियासत पीछे और रियासत आगे आ जाती है। अडियाला वाले और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात में किरदार अदा कर सकते हैं। ये समझने की जरूरत है हमारे उस दोस्त को जो अडियाला जेल में मौजूद है, जहां बात पाकिस्तान की हो, पाकिस्तान पहले है, बाद में सारी सियासत। गवर्नर पंजाब और गवर्नर केपीके ने कामरान टिसोरी के इकदाम को सराहते हुए कहा कि सिस्टम को चलाने और मुल्क को सियासी अदम इस्तेकाम से निकालने के लिए अपना आईनी रोल अदा करते रहेंगे। रियासत का मुकदमा सूबे में सबसे ज्यादा गवर्नर हाउस या गवर्नर का ऑफिस ही प्ले करता है। जो भी इख्तियार आइन के मुताबिक गवर्नर के पास है, उस रोल से हम कभी भी पीछे नहीं हटेंगे। पॉजिटिव मैनर में मुल्क की बेहतरी के लिए, सिस्टम की बेहतरी के लिए, जमहूरियत को स्ट्रेंथन करने के लिए इंशाल्लाह ये गवर्नर कॉन्फ्रेंस जो है इंशाल्लाह बेहतरीन रोल अदा करेगी। गवर्नर बलूचिस्तान और गवर्नर गिलगित बल्तिस्तान ने कामरान टिसोरी की कोशिशों को तारीखी करार देते हुए सूबे में गवर्नर्स के किरदार को बढ़ाने की जरूरत पर जोर दिया। गवर्नर समिट में अगली समिट लाहौर में कराने और समिट की तजवीज़ को मुश्तरका तौर पर वज़ीर आज़म और सदर मुमलिकत से मिलकर सामने रखने का फैसला भी किया गया। कैमरामैन मोहसिन शब्बीर के साथ राफे हुसैन, AR1 न्यूज़, कराची। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान की चांग हाउस कराची आमद। MPA मुमताज सांग से मुलाकात में पंजाब की सियासी सूरत-ए-हाल पर गुफ्तगू की गई। वजीर सिंध जेल खाना जात अली हसन जरदारी भी मौजूद थे। मुमताज सांग ने गवर्नर पंजाब के सामने अपने हल्के में कच्चे के डांगों की बढ़ती हुई कार्रवाइयों का मामला उठाया और कहा, पंजाब हुकूमत कोई एक्शन नहीं लेती, विफाक अमन अमान की बहाली में अपना किरदार अदा करे। इस मौके पर मुमताज अली चांग ने मेहमानों को सिंधी टोपी और चेक पहनाई। रुक करते हैं कसूर का, जिसके इलाके अलाहाबाद में सर्दी की शिद्दत में इजाफा होते ही फिश पॉइंट पर शहरियों का रश बढ़ गया है। मजीद बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे मुश्ताक चौधरी। जी बिल्कुल, पंजाब के दीगर शहरों की तरह इलाहाबाद में भी सर्दी की शिद्दत में इजाफा होता चला जा रहा है। सर्दी की शिद्दत को कम करने के लिए शहरियों ने फिश पॉइंट का रुख कर लिया है। मैं इस वक्त इलाहाबाद चौक में मौजूद हूँ और मेरे साथ एक शहरी मौजूद है। इनसे जानते हैं कि इस हवाले से वो क्या कहते हैं। हालिया दिनों में सर्दी की शिद्दत बहुत बढ़ चुकी है और डॉक्टर हजरात भी यही मशवरा देते हैं कि सर्दियों में फ़िश खाया करें तो सर्दी में कमी होती है। तो हम भी दोस्तों अहबाब के साथ इधर आए हैं, फ़िश हमने खाई है। जी, जैसे कि शहरी की बात सुनी, शहरी ने यही कहा है कि सर्दी की शिद्दत को कम करने के लिए डॉक्टर हजरात भी यही मशवरा देते हैं कि मछली खाएं और हमने मछली खाई है और हमने एंजॉय किया है। सर्द मौसम में गर्मा गर्म जलेबी खाने का अलग ही मजा है। सियालकोट के शहरी देसी घी से तैयार जलेबी की दुकानों का रुख कर रहे हैं। इस बारे में बताएंगे आमिर जावेद भट्ट। शहर की मारूफ जलेबियों की दुकान पर मौजूद हूँ, जहाँ पर खालस देसी घी से गर्मा गर्म कड़ाकेदार जलेबियाँ निकाली जाती हैं और शहरी दूर दराज से यहाँ पर जलेबियाँ खाने के लिए आते हैं। असी जनाब जलेबियाँ खाने में या घर भी लेके जाने
اور بہت اچھا ٹیسٹ ہے جناب جلیبیاں دا. سردیاں دے موسم جناب لاجواب تحفہ ہے جناب. بڑیاں اچھیاں جلیبیاں نالے کھانے نالے بچیاں لئی کھانے. جیسا کہ ان کا کہنا ہے کہ وہ عرصہ دراز سے یہاں پر آتے ہیں اور نہ صرف یہاں پر کھاتے ہیں بلکہ وہ اپنے ساتھ اپنے بچوں کے لیے اپنی فیملی کے یہ بھی پیک کروا کر لے کے جاتے ہیں. جی یو اے ای کے صدر ہز ہائنس شیخ محمد بن زائد ال نہیان کے مشیر ہز ہائنس ڈاکٹر سلطان بن خلیفہ بن زائد ال نہیان کی قیادت میں وفد نے لیبیا کا دورہ کیا. اس رپورٹ میں دیکھیے. یو اے ای کے صدر ہز ہائنس شیخ محمد بن زائد ال نہیان کے مشیر ہز ہائنس ڈاکٹر سلطان بن خلیفہ بن زائد ال نہیان کی قیادت میں وفد کا لیبیا کا دورہ. بنغازی پہنچنے پر لیبیا کی آرم فورسز سیکیورٹی یونٹ کے سربراہ خالد حفتر نے پرتپاک استقبال کیا. لیبیا میں خانہ جنگی کے خاتمے کے بعد یہ یو اے ای کا پہلا شاہی دورہ ہے. وفد نے لیبیا کے حکام اور عہدیداروں سے ملاقاتیں کی. حکام نے بتایا کہ لیبیا محفوظ ملک ہے, سرمایہ کاری کے وسیع مواقع ہیں. ملاقاتوں میں مستقبل میں تجارت اور باہمی تعاون کو مزید فروغ دینے پر اتفاق کیا گیا. اس موقع پر ڈاکٹر سلطان بن خلیفہ بن زائد ال نہیان کی کمپنی ایس بی کے ہولڈنگ اور لیبیا کی ایم آر لیبیا ہولڈنگ کے درمیان تجارت سمیت مختلف شعبوں میں معاہدوں پر دستخط کیے گئے. وفد دنیا بھر کے معروف تاجروں پر مشتمل تھا, جن میں پاکستان کے معروف تاجر اے آر وائی ڈیجیٹل نیٹ ورک کے صدر اور سی ای او سلمان اقبال, لیبیا کے حسام یوسف, عمان سے سلطان الحبسی, کویت سے ناصر شریف, بھارت سے جمیل اجمل اور محمد شہاب الدین شامل تھے. بی ٹی پراپرٹیز نے دبئی ساؤتھ میں نئے ہیڈ آفس کا افتتاح کر دیا. چیئرمین ملک ریاض حسین نے ربن کاٹ کر ہیڈ آفس کا افتتاح کیا. بی ٹی پراپرٹیز نے دبئی ساؤتھ میں اپنے نئے ہیڈ آفس کا باقاعدہ افتتاح کر دیا ہے, جو کہ عالمی سطح پر ریل اسٹیٹ کے شعبے میں اپنی قیادت کو مضبوط کرنے کی طرف ایک اہم پیش رفت ہے. چیئرمین ملک ریاض حسین نے ربن کاٹ کر نئے ہیڈ آفس کا افتتاح کیا. اس موقع پر گروپ سی ای او احمد علی ریاض ملک, ہیڈ آف گلوبل سیلز شاہد محمود قریشی, دیگر سینئر ٹیم ممبران, انڈسٹری کے رہنما, اہم سرمایہ کار, بروکرز اور معزز مہمان بھی موجود تھے. میڈیا بریفنگ کے دوران ہیڈ آف گلوبل سیلز شاہد محمود قریشی نے کہا کہ وہ دبئی کی ریل اسٹیٹ میں صرف شامل ہونے نہیں بلکہ قیادت کرنے آئے ہیں. چیف آپریٹنگ آفیسر اماد حمزے نے کہا کہ وہ ایک ایسا پروجیکٹ لا رہے ہیں جو دبئی کی پرتعیش زندگی کو نئی شکل دے گا. یہ نہ صرف ہمارے لیے بلکہ پورے پاکستان کے لیے اعزاز کی بات ہے کہ ایک ایسے ڈیولپرز کو جن کا 30 سالہ ایکسپیرینس تھا, ان کو یہاں پہ دبئی ساؤتھ نے اپرچونٹی فراہم کی. وی آر ویری تھینکفل ٹو دیم کہ انہوں نے ہمیں اپرچونٹی دی, اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہم ثابت کر کے دکھائیں گے. جس طرح ہم نے پاکستان میں کام کر کے دکھایا ہے, اسی طرح پاکستان کا نام بھی یہاں روشن کریں گے, اور دبئی کو جس طرح دبئی کی ڈیولپمنٹ ہے اس میں ہم اپنا کردار ادا کریں گے. بی ٹی پراپرٹیز دبئی کی پراپرٹی مارکیٹ میں ایک شاندار اضافہ ثابت ہوگا. آؤ مل کر بنائے پاکستان. کراچی میں اے آر وائی بی گلوبل اور یونائٹڈ انشورنس کمپنی آف پاکستان کے درمیان مفاہمتی یادداشت پر دستخط ہو گئے. ارشد خان کی رپورٹ دیکھیے. آر وائی بی گلوبل کا مشن آؤ مل کر بنائیں پاکستان. کاروبار کو ترقی کے راستے پر گامزن کرنا ہو یا صحت و تعلیم ہر ایک کے لیے عام کرنا, یہ وعدہ ہے اے آر وائی بی گلوبل کا. اے آر وائی بی گلوبل اور یونائٹڈ انشورنس کمپنی آف پاکستان کے مابین ایک مفاہمتی یادداشت پر دستخط کیے گئے. اے آر وائی کی جانب سے چیئرمین اے آر وائی گروپ حاجی محمد اقبال اور یونائٹڈ انٹرنیشنل گروپ کے ڈپٹی مینیجنگ ڈائریکٹر شکیل احمد نے مفاہمتی یادداشت پر دستخط کیے. یونائٹڈ انشورنس کمپنی کی جتنے کسٹمر یونائٹڈ ٹریک سسٹم کے جو کسٹمرز ہیں ان کو فری آف کاسٹ جو ہے ہیلتھ سروسز جو ہے وہ مہیا ہوں گی, اور اس کے علاوہ جو ہے 80% گولڈ سیو جو ہے نا 80% گولڈ بھی وہ سیو کریں گے. اب یونائٹڈ انشورنس کمپنی کے تمام پالیسی ہولڈرز 80% سیو گولڈ حاصل کر سکیں گے. اس کے ساتھ ساتھ فری میڈیکل چیک اپ اور او پی ڈی کی سہولیات میسر ہوں گی, جو کہ اے آر وائی بی گلوبل کے پروگرام صحت مند پاکستان کا حصہ ہے. بہت بہت شکریہ شکیل صاحب کا اور ان کی کمپنی کا کہ جنہوں نے اس بڑی مہم میں ہمارا سپورٹ کر رہے ہیں اور آگے پاکستان کو لے کے جا رہے ہیں, جس میں صحت کی بات ہے, ایجوکیشن ہے اور فائنینشیل اسٹیبلٹی ہے. اے آر وائی بی گلوبل کا عزم ہے سب کو اپنے پیروں پر کھڑا کرنا, اور اسی عزم کو لیے آؤ مل کر بنائیں پاکستان کے $24 بلین کے اس پروجیکٹ پر کام کر رہے ہیں. کیمرامین محمد حنیف کے ساتھ ارشد خان, اے آر وائی نیوز کراچی. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے ARYnews.tv اور دیکھتے رہیے ARY نیوز.